Assalamu alaikum, I'm Manar from Morocco and you're watching Moroccastani Reactions. In today's video, I react to a video by Infomentary, Return of Khilafat-e Usmaniya, Shocking Secrets from Ibn Arabi's book. So आइए देखते हैं, let's start the video. 1, 2, 3. तारीख गुज़रे ज़माने का नाम नहीं, बल्कि तारीख एक नए ज़माने की शुरुआत होती है। किसी भी खबर को सच तब ही माना जाता है जब वो खबर अपने ख़ास वक्त तक पहुँच के हकीकत में हमारे सामने आ जाती है। इस वीडियो में आप एक ऐसी पेशन गोई के मुकम्मल होने के बारे में जानने वाले हैं जिसके बारे में काफ़ी कुछ कहा जा रहा है। हर तारीकी के पीछे एक रोशनी होती है और हर दर्द के पीछे एक राहत का एहसास होता है। मुसलमानों की तारीख में एक ऐसे दौर का जिक्र मौजूद है जब मुसलमान हर तरफ मायूस हो चुके थे। तब उस वक्त के अजीम आलिम और फ़लसफ़ी शेख इब्नुल अरबी ने मुसलमानों को एक ऐसी सल्तनत के बारे में बताया जो मुसलमानों के उरूज की सल्तनत बनने वाली थी। इब्नुल अरबी ने ये सब कुरान और अहदीस की स्टडी से हासिल किया और दुनिया की अजीम और तवील सल्तनत उस्मानिया की पेशन गोई उस वक्त की थी जब उस्मान गाजी अभी पैदा भी नहीं हुए थे। इब्नुल अरबी ने ये पेशन गोई भी की थी कि इस सल्तनत का ताकतवर सुल्तान कौन होगा जिसको इस्लामी खिलाफत मुंतकिल होगी, और मुसलमानों के आखिरी खलीफा कौन होंगे जिनको अपने ही करीबी साथी धोखा देकर इक़्तिदार से हटाकर इस अजीम सल्तनत और इस्लामी खिलाफत का खात्मा करेंगे। इब्नुल अरबी ने पेशन गोई की थी जो सच साबित हुई कि सुल्तान अब्दुल अजीज़ को तख्त से उतार कर 3 दिन तक कैद रखा जाएगा और फिर 9 अफराद उस पर उस वक्त हमला करके उन्हें कत्ल करेंगे जब वो सूरह यूसुफ की तिलावत कर रहे होंगे। इब्नुल अरबी ने यह भी लिखा कि मुसलमानों के आखिरी खलीफा सुल्तान अब्दुल हमीद को उनके अपने ही लोगों के धोखे की वजह से सल्तनत से महरूम कर दिया जाएगा और जिसके बाद इस्लामी खिलाफत बगैर सरबराह के रह जाएगी और फिर 10 साल के अरसे में इस्लामी खिलाफत का खात्मा हो जाएगा। इब्नुल अरबी ने ये तमाम पेशन गोया एग्जैक्ट डिटेल में की थी जिनमें ये कहा गया कि आखिरी सुल्तान के 100 या 200 साल बाद मुसलमानों का एक नया सुल्तान आएगा जो मुसलमानों को लीड करेगा। इब्नुल अरबी को अल्लाह ने रूहानी उलूम के ज़बरदस्त इल्म से नवाजा था और इसी इल्म की बदौलत इब्नुल अरबी वक्त में सफ़र करके माजी और मुस्तकबिल में जान सकते थे, क्योंकि रूहानी इल्म वो होता है जिसमें एक इंसान का जिस्म तो वही मौजूद होता है लेकिन उसकी रूह किसी और डायमेंशन में किसी और दुनिया की सैर कर रही होती है। ये इल्म कई उलमा और सूफिया को अल्लाह ने अता किया था, जैसे शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, शम्स तब्रेज़, मौलाना जलालुद्दीन रूमी और कई और नाम। इब्नुल अरबी ने माजी और मुस्तकबिल के तमाम हालात लिखकर उन्हें एक संदूक में महफूज किया था और उस संदूक को ऐसे मुहाफिजों के सुपर्द किया जिन्होंने अपनी जान से ज्यादा उस संदूक में मौजूद मालूमात की हिफाजत का वादा किया और उन्हें ये ताकीद की कि उन मालूमात को नस्ल दर नस्ल खुफिया तरीके से मुंतकिल किया जाएगा जब तक ये संदूक उस आखिरी सुल्तान के पास ना पहुंच जाए जिसकी पेशन गोई इब्नुल अरबी ने की थी। लेकिन इस संदूक का इल्म शैतानी ताकतों को हो चुका था जिन्होंने किसी भी कीमत पर उस संदूक को निकालने की कसम खाई और अपने सबसे काबिल लोगों को उसकी तलाश में रवाना किया। अपने सबसे मजबूत और शैतानी किलों के तारीक कमरों में उस संदूक को हासिल करने की प्लानिंग्स बनाई गई जहां तमाम शैतान सिफत अफराद जमा हुए और जो उस वक्त शैतानी ताकतों का सबसे मजबूत और अहम किला था। उन लोगों ने हर उस जगह अपने लोगों को भेजा जहां इल्म के उस खजाने की मौजूदगी के जरा भी चांसेस होते हैं। तब उन्हें एक ऐसे काफिले का इल्म हुआ जो किसी खुफिया मालूमात को किसी और को मुंतकिल करने जा रहे थे। शैतानी अज़हान मुत्तफिक हुए कि यही वो संदूक है जिसकी तलाश में वो निकले हैं। तब वो गांठ लगाकर उन मुसलमान जंगजुओं के इंतजार में बैठ गए।
لیکن ان مسلمان جنگجوؤں کی بہادری کی وجہ سے ان کا حملہ ناکام ہوا۔ یہ خبر ان شیطانی افراد کے لیڈر کو پہنچی تو اس نے فوراً ایک اور طاقتور دستہ ان کے پیچھے روانہ کیا جو کئی دنوں تک ان مسلمان جنگجوؤں کا پیچھا کرتے رہے، اور آخر میں جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہو گئے تو ان پر حملہ کر دیا۔ لڑائی کے دوران اس شیطانی دستے کا ایک سپاہی وہ صندوق اٹھا کر بھاگ نکلا اور اس صندوق کو اپنے سب سے طاقتور اور محفوظ قلعے میں منتقل کر دیا۔ لیکن یہ اس کا اینڈ نہیں تھا، کیونکہ وہ مسلمان جنگجو ان نشانات کا پیچھا کرتے ہوئے اس شیطانی قلعے تک پہنچ چکے تھے جہاں وہ سپاہی داخل ہوا تھا، جس کا کنٹرول اس وقت کے ایک طاقتور کمانڈر ہیرالیس کے ہاتھوں میں تھا۔ وہ مسلمان جنگجو پادریوں کا بیس بدل کر قلعے میں داخل ہوئے اور اچانک حملہ کر دیا، اور آخر میں وہ ان کے کمانڈر ہیرالیس تک پہنچ گئے، جہاں ان کے درمیان ایک زبردست لڑائی ہوئی اور آخر میں ہیرالیس کو شکست ہوئی۔ لیکن یہ خیر اور شر کے درمیان آخری لڑائی نہیں تھی، کیونکہ ان شیطانی قوتوں کی یہ تلاش آج بھی جاری ہے، اور یہ آج بھی اس صندوق میں موجود راز کو جاننے کی کوششوں میں ہیں، جو آج کہاں اور کس کے پاس ہیں، اور اس میں کیا راز چھپا ہے، اس کے بارے میں کسی کو کوئی علم نہیں۔ لیکن اس راز کا پردہ اس وقت فاش ہوگا جب ابن العربی کی پیشن گوئی کے مطابق یہ صندوق سلطان عبد الحمید کی اولاد میں اس شخص کو ملے گا جو ایک بار پھر قائم ہونے والی عثمانی سلطنت کا نیا سلطان بنے گا، اور یہ سب حضرت امام مہدی علیہ السلام کے دور سے پہلے ہوگا، جو سلطنت حضرت امام مہدی علیہ السلام کے طاقتور لشکر کو جمع کرے گا، اور جو لشکر خیر اور شر کی آخری جنگ میں شر پر غالب آ کر امن کا پرچم دنیا پر لہرائے گا۔ کافی انٹرسٹنگ ویڈیو تھی، اس میں ابن العربی کے پیشن گوئیاں کے بارے میں بتایا ہے، جو کہ پہلی دفعہ سننے کو ملی ہے اس ویڈیو کے ذریعے کہ ابن العربی میں عثمانی سلطنت کے بارے میں کئی ایسے پیش گوئیاں کی ہے جو کہ عثمان غازی کے پیدائش سے پہلے ہی انہوں نے یہ سارے پیش گوئیاں کی ہے جو بعد میں سچ ثابت ہو گئی، اور ان میں سے ایک پیش گوئی ابھی ہونا باقی ہے جو کہ ہے عثمانیہ سلطنت جو ہے کا دوبارہ قائم ہونا، جو کہ امام مہدی کے ظہور سے پہلے ہی ہوگا۔ تو ابن العربی کے حساب سے جو ہے انہوں نے بولا ہے کہ سلطنت عثمانیہ جو ہے وہ دوبارہ قائم ہوگی، اور وہ مہدی علیہ السلام کے آنے سے پہلے ہی ہوگی، اور وہ سلطان عبد الحمید کے خاندان میں سے ہوگا جس کے پاس یہ صندوق آئے گا۔ اس میں کیا ہے، یہ راز دفن ہے، اس صندوق کے اندر کیا ہے کسی کو نہیں پتہ۔ تو کافی انٹرسٹنگ ویڈیو تھی، اور یہ پیشن گوئی اگر وہ جیسے باقی پیشن گوئیاں سچ ثابت ہو گئی، یہ بھی اگر سچ ثابت ہوگی تو اس کا مطلب ہے کہ خلافت عثمانیہ پھر دوبارہ قائم ہوگی۔ خلافت تو قائم ہوگی، یہ تو ہم سب کو پتہ ہے، لیکن مجھے یہی پتہ تھا کہ وہ مہدی علیہ السلام کے ہاتھوں جو ہے خلافت دوبارہ قائم ہوگی۔ ان کے حساب سے انہوں نے بولا کہ اس سے بھی پہلے جو ہے عثمانی سلطنت جو ہے وہ قائم ہوگی۔ تو کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، یہ اس کا علم صرف اللہ کے پاس ہے، لیکن انہوں نے اس ویڈیو میں بولا ہے کہ ابن العربی اس کے بارے میں پیشن گوئیاں دے چکے ہیں، بول چکے ہیں۔
تو اللہ کرے کہ یہ سچ ثابت ہو، کیونکہ ہمیں بہت ضرورت ہے، ایک مسلم خلافت کی بہت ضرورت ہے، جو کہ ان کے حساب سے مہدی کے ظہور سے پہلے ہی قائم ہوگی. تو ان کی زبان مبارک کرے ابن العربی کی، اور ایسا ہو کہ ان کی پیشن گوئی سچ ثابت ہو انشاءاللہ تعالی، اور بہت جلد ہو انشاءاللہ. سو کافی انٹرسٹنگ ویڈیو تھی، آئی ہوپ کہ آپ سب کو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین اپنا بہت خیال رکھیے گا. فی امان اللہ. میرا دھرتی پہ